अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है रहमाना। जॉन यॉर्क रूसो ने कहा था, नो स्टेट हैज़ एवर फाउंडेड विदाउट रिलीजन एज इट्स बेस। विदाउट रिलीजन देयर कैन नॉट बी एनी वर्चू एंड विदाउट वर्चू देयर कैन नॉट बी एनी स्टेट। यानी ऐसी कोई भी गवर्नमेंट या कोई भी स्टेट दुनिया में आज तक बग़ैर रिलीजन के फॉर्म नहीं हो पाई। उसकी वजह यह है कि क्योंकि आपकी लीडरशिप और आपके जो रूलर्स हैं उन्होंने ये दिखाना होता है आवाम को कि वो कितने अच्छे हैं और क्यों आवाम को उनकी ज़रूरत है। अगर वो उनको चूज़ करेंगे तो उससे अच्छाई फैलेगी, इसलिए आवाम को चाहिए कि वो ऐसे लीडर्स को बार बार चूज़ करे, उनका इंतखाब करे। डेमोक्रेसी में ये ऐसे काम करता है, लेकिन किंग ऑफ किंग्स के सिस्टम के अंदर भी इन्हीं वर्चुअस और रिलीजियस वैल्यूज़ का इस्तेमाल करके कई हुकूमतें बनी और दुनिया में आज तक कायम है। हाल ही में डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने स्टेट गेस्ट के तौर पे इनवाइट किया और जब से वो पाकिस्तान आए हैं उन्होंने कई सारी स्पीचेस दी हैं लाहौर, इस्लामाबाद और कराची में। और उनका जो एक फोरम है जिसमें क्वेश्चन आंसर्स होते हैं लाइव, वो किए गए। मसला ये है कि पाकिस्तानियों को शायद अपने लोकल क्लरिक्स या मौलवियों से जो धोखे मिले उनका उनसे पेट नहीं भरा, तो उन्होंने एक बाहर से सूट वाला मौलवी इनवाइट किया। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक वो कैरेक्टर हैं जिनको 2016 में उनकी अपने मुल्क ने जिला वतन कर दिया और उन पर जो इल्ज़ामात हैं उनमें मनी लॉन्ड्रिंग, हेट स्पीच और टेररिज्म के एक्ट्स को इंस्पायर करने की स्पीचेस का जिक्र है। और जब ये एक्यूजेशंस उन पर लगी, बजाय इसके कि वो इनको क्लियर अप करते, उन्होंने मुल्क से भाग जाना बेहतर समझा। और कनाडा जैसे मुल्क ने भी उन्हें अपने मुल्क में पनाह देने से इनकार कर दिया, यूके ने भी इनकार किया और फिर वो मलेशिया में जा बसे। मगर पाकिस्तानियों का एक ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, जिसको कोई नहीं पूछता उसको हम उठा लेते हैं, जिसको उसके अपने घर वाले भी उठा के बाहर फेंक देते हैं उसको हम अपने सर पे बिठा लेते हैं। और सर पे बिठाने का क्राइटेरिया या स्टैंडर्ड ये है कि वो शख्स दीनी बातें करे, वो एक स्पेसिफिक हुलिये में दिखे, थोड़ा रिलीजियस दिखे, तो हम उसको सर पे बिठाने के लिए रेडी बैठे होते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि वाई हिम। असल में मसला ये है कि हमने जितना भी बिट्रेयल हमारे ज़ाती लोकल क्लरिक्स और मौलवियों से खाया, उनका हुलिया और लिबास ज़्यादातर लोकल था। अब वो शलवार कमीज़ में पाए जाते थे, एक स्पेसिफिक पगड़ी में पाए जाते थे, लेकिन अब हमें थोड़े मॉडर्न मौलवी की ज़रूरत थी और उस मॉडर्न मौलवी को हमने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक की शक्ल में पाया। और हमारी गवर्नमेंट का इसमें रोल ये है कि जब भी उन्होंने आवाम को बेवकूफ़ बनाना हो, वो इस तरह के शोशे छोड़ देते हैं, कोई भी रिलीजियस टैक्टिक प्ले करते हैं जिससे आवाम डिस्ट्रैक्ट हो जाती है। और ऐसा नहीं है कि वो कोई आकर स्पून फीडिंग कर रहे हैं लोगों की, लोग ख़ुद एक्सेप्ट करते हैं इस मैस मैनिपुलेशन को, और साथ ही साथ वो ऐसे जलसों में और ऐसे लोगों को सुनना पसंद करते हैं जो उनको सरासर झूठ और फरेब बेच रहे होते हैं, मगर वो बाकियों को खुदा से माफ़ी मांगने पर मजबूर कर देते हैं। इन्हीं स्पीचेस में जो कि उन्होंने दी पूरे मुल्क में, कराची में एक पश्तून लड़की ने उनसे सवाल किया कि जिस इलाके से वो ताल्लुक़ रखती हैं, लकी मरवत का इलाका है, वहाँ पर 5 वक्त के नमाजी हैं, नमाज कज़ा नहीं करते, उनका हुलिया बिल्कुल दीनी होता है, वहाँ ख़वातीन बाहर नहीं जाती। ये बात उन्होंने इसलिए की क्योंकि हमारे यहाँ समझा जाता है कि ख़वातीन के बाहर निकलने से बेहयाई और बुराई फैलती है। बट शी क्लियर्ड इट आउट कि वहाँ पर उनके इलाके में ऐसा कुछ नहीं होता, काम के बगैर ख़वातीन बाहर नहीं जाती और बाहर भी जाएँ तो पर्दे में होती हैं। फिर भी उस इलाके में पीडोफीलिया, ज़िना और कई सारी बुराइयाँ फैलती जा रही हैं। आप बताएं कि इसकी रीज़न क्या है? और उस सवाल को जिस तरीके से स्पिन करके उस लड़की पर फेंका गया कि तुम्हारी गलती है कि तुमने ये सवाल किया, ये सवाल ही गलत है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि अगर एक मुस्लिम माशरा हो वहाँ पर इस तरह की बुराइयाँ जन्म ही नहीं ले सकती। यानी इनके मुताबिक व्हेन दे डू नॉट हैव एनी आंसर्स, वो अगले को ब्लेम कर देते हैं कि उसका सवाल गलत है या वो गलत सोच रहा है। एंड ही शिफ्टेड द होल कॉन्वर्जेशन एंड द क्वेश्चनिंग टुवर्ड्स द पर्सन आस्किंग द क्वेश्चन, यहाँ तक कि ब्लास्फेमी तक नौयत आ चुकी थी कि आप ब्लास्फेमी कर रही हैं। उनकी जवाबात इस तरह के थे एंड ही आस्क्ड हर टू
اپولوجائز، اور جب تک وہ معافی نہیں مانگیں گے اپنے اس غلط سوال کے لیے، یہ کانورزیشن آگے نہیں بڑھ سکتی. ایسا ملک جہاں پر موب لنچنگ ہوتی ہے، جہاں پر لوگوں کے قتل کر دیے جاتے ہیں وداؤٹ نوئنگ کہ کیا اس شخص نے کچھ ایسی بلاسفیمس بات کی بھی تھی یا نہیں، اس ملک میں ایک باہر سے آیا ہوا کلیرک یا اسکالر وہ اسٹیج پر کھڑے ہو کر ایک خاتون کی باتوں کو بلاسفیمس کہہ سکتا ہے؟ کیا اس شخص پر ذمہ داری عائد نہیں ہوتی کہ وہ کس جگہ پر کھڑا ہے، اس ملک کی ہسٹری کیا رہ چکی ہے، وہاں کے لوگ کس طرح چارج ہو جاتے ہیں. He is not aware of the culture of Pakistan. He does not know anything at all. اور ساتھ ہی ساتھ گورنمنٹ کا یا اسٹیٹ کا جو مقصد تھا کہ ذاکر نائک آئیں گے تو انڈیا کی تھوڑی درگت نکالیں گے، انہوں نے الٹا پاکستان کی بے عزتی کر دی، جہاں انہوں نے PIA کا ذکر کیا، پاکستانی لوگوں کا ذکر کیا، پاکستان کے نظام کو جو اپیرنٹلی شریعت ابائڈنگ نظام ہے اس کو کئی دفعہ موک کیا اپنی اسپیچز میں. اور یہاں تک کہ انہوں نے کہا کہ اگر میں انڈیا میں ہوں تو وہاں کے تو ہندو بھی میری اتنی رسپیکٹ کرتے ہیں، وہ تو مجھے کبھی جھوٹا نہیں سمجھ سکتا. اور ڈاکٹر ذاکر نائک جیسے جتنے بھی کیریکٹرز اس دنیا میں ایگزسٹ کرتے ہیں ان سب میں ایک چیز کامن ہے، وہ ہے ایکسٹریم ایروگنس. دے آر فل آف دیم سیلوز. ان کو لگتا ہے کہ جو وہ بولتے ہیں وہ پتھر پر لکیر ہوتی ہے. آلسو وہ دا ایج فیکٹر از دیئر. اس پوری دنیا میں آئی تھنک مسلمانوں میں یہ بہت کامن ہے، بٹ جنرلی اوور آل پوری دنیا میں بھی سبھی کو لگتا ہے کہ جو جیسے جیسے شخص بڑا ہوتا ہے وہ بہت سمجھدار ہو جاتا ہے، whereas that's not true. اور آپ کے پاس کئی سارے فیکٹس ہیں جہاں پر بہت سارے ینگ لوگ زیادہ اسمارٹ بھی ثابت ہوئے ہیں، اور ان کی زبان اور طریقہ بات کرنے کا it was extremely aggressive and arrogant. اور مجھے تو کوئی تہذیب یافتہ گفتگو کہیں نظر نہیں آئی کسی اسپیچ میں. اٹ واز آل mockery. He was just trying to demean people. That's it. ان کا بیسک مقصد یہی تھا کہ لوگوں کو کسی طریقے سے چھوٹا دکھایا جا سکے کہ کس طرح وہ ایک بڑا کیریکٹر ہیں اور کیسے یہ بیچارے جو سوال کر رہے ہیں چھوٹے چھوٹے سے لوگ ہیں. اور ایسا اس لیے بھی ہوتا ہے کیونکہ ہمارے لوگ جا کے ایسے لوگوں کے قدموں میں گر جاتے ہیں. سبھی اختلافات اپنی جگہ، ان کی اسپیچز سے اختلاف اپنی جگہ پر، اگر آپ اس کو ایک کاسمک لیول پہ دیکھیں کہ کس طریقے سے آپ کی گورنمنٹ اور اسٹیٹ ایک ایسے گیسٹ کو بلاتی ہے جو کہ انڈین بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتا ہے. اور میرے خیال میں ان کو یہ لگا تھا کہ کیونکہ یہ ایک فیوجیٹو ہے، ان کو نکال دیا گیا ہے اپنے ملک سے، جلا وطن ہوئے ہیں، تو یہ شاید انڈیا کی تھوڑی بے عزتی کریں گے تو ہمیں تھوڑا اسپارک مل جائے گا اور عوام اور زیادہ ڈسٹریکٹ ہو جائے گی. پہلے تو وہ ریلیجس اس OPM سے ڈسٹریکٹڈ ہے کیونکہ ہم نے ایک ریلیجس اسکالر کو لا کے کھڑا کر دیا ان کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ جو وار ہے انڈیا کے ساتھ اس کو بھی تھوڑا تڑکا ملے گا اور عوام اور زیادہ ڈسٹریکٹڈ ہو جائے گی اور زیادہ خوش ہو جائے گی کہ کس طریقے سے دے ہیو اچیوڈ سم تھنگ. تو ایسا ہے کہ سچ جاننا ہر شخص کا بنیادی حق ہے، اور جب کوئی آپ سے وہ حق چھین لے تو ایسے شخص کو آپ کو کال آؤٹ ضرور کرنا چاہیے. دس واز این ایکسٹریم سارٹ آف اے بلنڈر وچ واز میڈ آن آر گورنمنٹس پارٹ. ڈاکٹر ذاکر نائک ایک ایسی شخصیت ہے جن کو ہم بچپن سے TV اسکرینس پر اور ویسے بھی انٹرنیٹ پر دیکھتے آئے ہیں. ان کی برتھ اگر آپ دیکھیں تو اٹس اپراکسیمیٹلی مور دین $5 million اینڈ ہی از اے رچ مین. بٹ نیور دا لیس میرے لیے سب سے زیادہ مشکل بات یہ سمجھنا تھی کہ اف ہی از سو فیمس تو ان کو ان کے ملک سے کیوں نکال دیا گیا. بٹ یہ ایک وزٹ کے بعد آئی کلیئرلی انڈرسٹینڈ کہ ان کو ان کے ملک سے کیوں نکالا گیا ہوگا. آئی تھنک ون وزٹ واز انف فار اس ٹو نو. اور ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ کیا یہ انوائٹ انسینٹ تھا؟ کیا اس کا مقصد وہی ہے جو دکھ رہا ہے، یا ہماری اسٹیٹ اور گورنمنٹ اس کو پھر سے ایک ریلیجس یا مذہبی ٹیکٹک کی طرح استعمال کری ہے تاکہ وہ آنے والے الیکشنز یا آنے والے رولنگ ایئرز کے لیے ایک ٹون سیٹ کر سکیں کہ کیسے انہوں نے پاکستانی عوام کو ڈاکٹر ذاکر نائک سے ملنے کا موقع عطا کیا. اینڈ اٹ واز این ایکسٹریم ڈسپوائنٹمنٹ فار می. آپ کو جو مرضی لگے، یو مائٹ ہیو یور اوپینینس اور آپ کے اپنے سینٹیمنٹس ہیں، مگر ہم تو سوال کرنا نہیں چھوڑیں گے. شکریہ.